औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामईन गिरामी, मैं इमदाद हुसैन हाशमी झंडीर आपके साथ अरपरदाज हूँ और सबसे पहले मैं आपको सलाम अर्ज़ पेश करता हूँ। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हजूर, मैं आपके लिए जिस वीडियो का रिव्यू लाया हूँ वो है 4 बुर्ज असद, सुंबला, मीज़ान और अकरब 22 सितंबर था 30 सितंबर 2025 कैसे गुजरेंगे इनके ये 7-8 दिन। तो चलिए चलते हैं हम बुर्ज असद की तरफ। बुर्ज असद वालों, आपकी शख्सियत हैसियत कमज़ोर रहेगी, इसलिए नापसंदीदा लोगों और नापसंदीदा जगहों पर ना जाएं, वरना आपकी लड़ाई झगड़ा आएगा और केस मुकदमात की जद में आ जाओगे और कसूर भी आपका गिनेंगे, चाहे आपका कसूर हो या ना हो। असद बुर्ज वाले, इस दौरान आपकी ज़राए आमदनी उजागर रहेंगे, पैसे की आमद है, कोई मुफ्त दौलत भी हाथ लग सकती है। दोस्तों, अब आप साथ देंगे, आपको कारोबारी फ़ायदे जो माजी में इन्वेस्ट करके सामान लेकर रखा बेचोगे तो आपको फ़ायदा होगा। ख्वाहिशात दिल आपकी पूरी होती हुई नजर आती हैं इस दौरान। तो को असद बुर्ज वालों, आपके अजीज रिश्तेदार, ससुराली रिश्तेदार, बहन भाई आपकी मुखालफत कर रहे हैं, नाक में दम कर देंगे आपका, इसलिए आप अपने दिमाग को फ्रेश रखें, वरना गाड़ी चलाते वक्त या कोई मशीन पर काम करते वक्त आपका हादसा हो सकता है। कारोबार जो आपका ओरिजिनल कारोबार है ये डाउन जा सकता है। जो माजी में आपने कोई ज़ख़ीरा अंदोज़ी का रखी उसमें आपको फ़ायदा है, लेकिन जो मौके पर कारोबार है इसके नुकसान आ सकता है। कारोबारी मामला अपने हाथ में रखें और नीचे मातहत लोगों पर नज़र रखें। आपको कारोबारी फैसले करते वक्त भी एहतियात करें, किसी को चेक, स्टाम्प, कॉल, फैल, तहरीर, तकरीर, कारोबारी में एहतियात करें, कारोबारी एतबार किसी पर ना करें। ख़ानदान में जो शैतान लोग हैं उनको लगाम मिलेगी, अब ख़ानदान फले फूलेगा। आप नई सवारी भी खरीद सकते हैं, पुरानी सवारी भी बनवा सकते हैं, अगर चोरी हो गई तो बाजियाब करा सकते हैं। बोल कर पैसा कमाने वाले कामयाब हैं, मोटिवेट स्पीकर, यूट्यूबर ये वगैरह बहुत पैसा कमाएंगे। आईटी का कारोबार, फ्रीलांसिंग वाले भी बहुत पैसा कमाएंगे। आला तरीन और मुकाबले का इम्तिहान देने वाले लड़के असद बुर्ज वाले कामयाब हैं। माँ की सेहत दुरुस्त होगी, कानूनी पेचीदगियाँ खत्म होंगी, मजहब की तरफ रुझान होगा और आप के जच्चा बच्चा को कोई खतरा नहीं, हामला खवातीन को अल्लाह ताला की रहमत से कोई खतरा नहीं। इसके बाद जवान औलाद के मसाइल हल होंगे, आपकी मोहब्बत जो रूठी हुई थी मान जाएगी, मनपसंद मंगनी होगी, मोहब्बत का साथ होगा, मोहब्बत के साथ मंगनी हो सकती है। जिंदगी पर चाहे मौत के बादल हट जाएंगे, डूबी रकम वापस होगी, कर्जा की वसूली अदायगी आसान होगी, बेगुनाह कह दें तो असद बुर्ज वालों आपको रिहाई मिलती नजर आती है। खबरदार, आप बीमार हो सकते हैं, आपकी मुलाजमती तरक्की रोक सकती है, आपको सरकारी नौकरी मिलना भी इस दौरान मुश्किल है। मियाँ बीवी के ताल्लुकात लड़ाई झगड़ों की तरफ जा रहे हैं, अगर कौल, फैल, तहरीर, तकरीर में एहतियात ना किया तो असद बुर्ज वालों बीवी से हाथ धो बैठोगे और ये लड़ाई झगड़े ऊपर चले जाएंगे और अदालतों का, पंचायतों का रुख कर लेंगे। शराकती कारोबार भी टूट सकते हैं, मुआहदात टूट सकते हैं, मंगनी, शादी, निकाह टूट सकता है, जो तयशुदा शादियाँ निकाह हैं वो भी टूट सकती हैं। खुफिया दुश्मन आपके पीछे पड़ जाएंगे। असद बुर्ज वाले, उनकी आप ज़रा धींग तबीयत के हैं और वो बड़े चालाक हैं, इसलिए उनकी साजिशों को समझो और उनकी साजिशों का जवाब साजिशों से दो। आप बैरून मुल्क हैं तो वतन वापस हो सकते हो, इमिग्रेशन के मसाइल आपके हल ना होंगे, अखराजात बढ़ जाएंगे और आपके साया जादू आप पर आ सकता है। पेट, दिल और दिमाग, सर चकराना, मैदे का गैस, जोड़ों में दर्द, कमर में दर्द, ये आ सकता है। जब कमर में दर्द आए तो समझना पक्का जादू है। तो चलिए चलते हैं अब हम बुर्ज सुंबला की तरफ। सुंबला बुर्ज वालों, आपकी शख्सियत हैसियत उजागर रहेगी, लोग आपके गर्विदा आशिक दीवाने होंगे। अगर लोगों के साथ आपका कोई काम फंसे हुए हैं तो निकाल लो, वो आपसे मोहब्बत कर रहे हैं। कारोबार आपका जबरदस्त रहेगा, कारोबारी फायदे मिलेंगे। जारी कारोबार में सरमाया लगा या नया कारोबार करो, फायदा ही फायदा है इस हफ्ते। आपकी ज़राए आमदनी, ये दौलत तो कमा लोगे कारोबार से, लेकिन दौलत साथ लेकर चलोगे तो डाका लग सकता है, चोरी लग सकता है। आप अगर पैसे रखें चूहे खा जाएंगे, यानी कि कोई आग लग सकती है, ज़राए आमदनी मुतासर हो सकते हैं। एहतियात करें, बैरून मुल्क जाने के रास्ते बंद हैं, माँ की सेहत खराब हो सकती है, मजहब से दूरी अख्तियार करते नजर आते हो। मुकाबले का इम्तिहान और आला तालीम हासिल करने वाले लड़के फ़राइज़ मंसूबी पर तवज्जो दें, वरना वो नाकाम हो सकते हैं। इसके अलावा कानूनी पेचीदगियाँ भी आ सकती हैं। बैरून मुल्क जाने के रास्ते भी बंद हैं, अगर जाओगे तो धोखा आपके साथ हो सकता है। अजीज रिश्तेदार, ससुराल रिश्तेदार, बहन भाई आपका साथ दे रहे हैं। अंदरून मुल्क सियासी, समाजी, इक़्तिसादी सफ़रों में कामयाबी है, ठोक कर सफ़र करें, आपके हादसे का कोई खतरा नहीं है। ज़िंदगी पर चाहे मौत के बादल हट जाएंगे, कर्जा की वसूली अदायगी आसान होगी,
اسد برج والوں، شملہ برج والوں، یہ جو ہے نا آپ کے لیے بہت اچھا ٹائم ہے کہ آپ اپنے مالی معاہدات طے کر لیں. قرضہ کی حصولی وصولی ادائیگی آسان ہوگی، ڈوبی رقم واپس ہوگی. اگر کوئی رقم آپ کے لے کر بھاگے تو اس دوران آپ ان سے لے سکتے ہیں. میاں بیوی کے تعلقات زبردست رہیں گے. جن کی شادیاں نہیں ان کی شادیاں ہو جائیں گی. دوسری شادی والے بھی کامیاب نظر آتے ہیں. اگر میاں باوی کے درمیان لڑائی تھے، جھگڑے سے، نوبت طلاق یا جھگڑوں تک تھی تو اب راضی نامہ ہو سکتا ہے. اس کے علاوہ خاندان میں شیطان لوگوں کی آمد بند ہو گئی ہے. خاندان پھلے پھولے گا. نئی سواری بھی خرید سکتے ہو. زمین جائیداد کے معاملات حل ہوں گے. اگر زمین جائیداد میں کی خرید و فروخت میں پیسہ انویسٹ کرے گا تو آپ کو بڑی کامیابی ملتی نظر آتی ہے. خبردار، شملہ برج والوں کے عاملہ خواتین کو خطرہ ہے. شملہ برج والوں کی شخصیت پر ویسے بھی 21-22 کو گرہن لگ چکا ہے، تو جوان اولاد کے مسائل بھی گر سکتے ہیں، آ سکتے ہیں. ان کی جاب منگنی شادی سردرد بن جائے گی. ان کی بیرونی ایکٹیویٹیز بھی آپ کے لیے سردرد بن جائیں گی. اس کے علاوہ آپ کی محبت ٹوٹ سکتی ہے، منگنی ٹوٹ سکتی ہے، قسمت پھوٹ سکتی ہے، بیمار ہو سکتے ہو، ملازمتی ترقی رک سکتی ہے. سرکاری نوکری ملنا محال ہے. فائدے مند پر توجہ نہ دینے سے آپ کی سرکاری نوکری بھی شملہ برج والوں ختم ہو سکتی ہے. دوستو اب آپ دھوکہ دیں گے، خواہشات دل پوری نہ ہوں گی. اور ماضی میں اگر آپ نے کوئی چیز سٹور کر رکھی کہ بیچنے کے لیے کہ میں منافع کماؤں گا تو وہ بھی آپ کو نقصان دیتی ہوئی نظر آتی ہے. خفیہ دشمن آپ کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں. شملہ برج والوں، کیا کھاتے ہو، کیا پیتے ہو، کیا اٹھتے ہو، کیا بیٹھتے ہو، کیا اپ ڈاؤن ادھر ادھر وہ آپ پر نظر رکھے ہوئے ہیں. اس لیے ان کا جواب جو ہے نا آپ ان کی سازشوں سے ہی دیں. آپ کے اخراجات بڑھ سکتے ہیں. سائے جادو کے اثرات آ سکتے ہیں جو آپ کے گردہ مسانہ اور سر درد کم کر سکتے ہیں. تو چلیے چلتے ہیں اب ہم برج میزان کی طرف. میزان برج والوں، آپ کی شخصیت حیثیت بالکل ڈاؤن رہے گی اور آپ کی زندگی پر موت کے بادل منڈرا سکتے ہیں. یہ ہفتہ آپ کے لیے ایک برے سائے کی طرح ہے. آپ احتیاط کریں. آخر میں جو وظیفے بتائیں گے وہ ہی کریں تو اس سے راہ نجات ہے. اس کے علاوہ آپ کی شخصیت سے متاثر ہوگی. لوگ آپ کو متنازع کہیں گے. غیر ضروری باتوں سے پرہیز کرو. ناپسندیدہ جگہوں، ناپسندیدہ لوگوں سے بات نہ کرو. سیاسی مذہبی گفتگو بھی نہ کرو. آپ پر قرضہ چڑھ سکتا ہے. قرض مر ثابت ہوگا، قرض نہ لو. قرضہ کی وصولی ادائیگی بڑی مشکل ہوگی. بے گناہ قید ہو سکتے ہیں اور آپ کی کوئی رقم لے کر بھاگ سکتا ہے. اس لیے بہت احتیاط کرو میزان برج والا. آپ کی پاس پیسے کی آمد ہے لیکن دوسری طرف آپ کو ڈاکہ لگنے کی خطرہ ہے. آپ کے مالی معاہدہ ٹوٹ رہے ہیں لیکن آپ کو مفت رقم ملنے کی چانس ہے. میاں بیوی کے درمیان تعلقات لڑائی جھگڑے کی طرف تھے، نوبت طلاق تک تھی، یا پنچایت یا کچہری میں کیس چل رہا تھا تو اب راضی نامہ ہوگا. جن کی شادیاں نہیں ہوئی تاحال ان کی شادیاں ہوں گی. دوسری شادی والے بھی کامیاب نظر آتے ہیں اور شراکتی کاروباری معاہدات آپ کے طے پا جائیں گے. میزان برج والوں، آپ کے اندرون ملک سیاسی سماجی اقتصادی سفروں میں کامیابی ہے. عزیز رشتہ دار، بہن بھائی اور تمام عوام آپ کا ساتھ دے رہی ہے. اس کے علاوہ آپ کے اندرون ملک کوئی حادثے کا خطرہ نہیں ہے. اندرون ملک سیاسی سماجی اقتصادی سفریں اور ابتدائی تعلیم اور اعلیٰ ہنر حاصل کرنے والوں کے لیے کامیابی ہے. بیمار ہیں تو شفا ملے گی، ملازمتی ترقی ملے گی. اس دوران اگر کوئی سرکاری نوکری لینا چاہتے ہیں یا سرکاری نوکری کا تبادلہ کرنا چاہتے ہیں یا ترقی کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو ملتی ہوئی نظر آتی ہے. میزان برج والوں، خبردار، آپ کے خاندان میں شیطان لوگ ہی شیطان لوگ ہیں. وہ خاندان پھلنے پھولنے دیں گے. اگر آپ نے زمین جائیداد کی خرید و فروخت کی تو وہ آپ کو ناک چنے چبوا دیں گے. اس لیے زمین جائیداد کی خرید و فروخت میں نقصان ہے. حاملہ خواتین کو خطرہ ہے اور جوان اولاد کے مسائل الجھ سکتے ہیں. ان کی جاب منگنی شادی، ان کے بیرونی ایکٹیویٹیز یہ آپ کے لیے سر درد اور بدنامی کا باعث بن سکتی ہے. آپ کی محبت آپ سے روٹ سکتی ہے، قسمت پھوٹ سکتی ہے، منگنی ٹوٹ سکتی ہے. اس لیے میزان برج والے بہت احتیاط کرو. کاروبار آپ کا ڈاؤن جا رہا ہے اس لیے کاروباری قول فعل تقریر میں احتیاط کریں. کسی کا ضامن نہ ٹھہریں. اس ہاتھ دیں اس ہاتھ لیں ورنہ نہیں. غیر قانونی مال کی خریداری بھی آپ کو جائز کی آواز نکال سکتی ہے. آپ کے دوستو اب آپ خاص طور پر میزان برج والوں آپ کو دھوکہ دے رہے ہیں. خواہشات دل پوری نہ ہوگی. کاروباری فائدے آپ کے جو ماضی میں دیکھ سٹور کر رکھے ہیں وہ اگر بیچو گے تو آپ کو نقصان آئے گا. یہ تھا برج میزان. چلیے چلتے ہیں اب ہم برج عقرب کی طرف. عقرب برج والوں، آپ کی شخصیت حیثیت اجاگر رہے گی. لوگ آپ کے گرویدہ عاشق دیوانے نظر آتے ہیں. آپ لوگوں پر شک نہ کیا کریں. شک آپ کی بیماری ہے تو آپ کامیاب ہیں. اس کے علاوہ آپ کو بیمار ہیں تو شفا ملے گی. پیٹ کی بیماریاں تھیں، ENT کا مسئلہ تھا، اب شفا ملے گی. آپ کو کاروباری ترقی ملے گی، ملازمتی ترقی ملے گی اور آپ سرکاری نوکری ڈھونڈنا چاہتے ہیں تو مل سکتی ہے اور تبادلہ بھی آپ کا ہو سکتا ہے. آپ کے پاس دولت کی آمد ہی آمد ہے. پیسہ ہی پیسہ ہے. ہر طرف سے انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو پیسہ ملتا نظر آتا ہے. ذرائع آمدنی پھلے پھولیں گے. بے اولاد کو اولاد ہوگی. حاملہ خواتین عقرب والی کو کوئی خطرہ نہیں ہے. جوان اولاد کے مسائل، جاب منگنی شادی، بیرونی ایکٹیویٹیز وہ آپ کے لیے راحت کا سامان بنے گی اور آپ کی منگنی ہو سکتی ہے. محبت آپ کا ساتھ دے رہی ہے اور قسمت آپ کی بلند رہے گی. پرائز بانڈ لاٹری کسی میں حصہ لے تو کوئی بڑا انعام نہیں کر سکتا ہے. خبردار، آپ کے حادثے کا خطرہ ہے عقرب برج والوں.
आप हादसे से मर सकते हैं, हड्डी पसली टूट सकती है, अजीज रिश्तेदार, ससुराल रिश्तेदार, बहन भाई ये आपके खिलाफ हो रहे हैं। बाकी अवाम तो आपका साथ दे रहे, लेकिन ये साथ नहीं दे रहे। इनको कोई ले देकर आप कोशिश कर सकते हैं। खानदान में शैतान लोगों की आमद है, वो आपके खिलाफ लोगों को भड़का रहे हैं, ये गंदा है, जिद्दी है, ये वगैरह। तो आप जो है ना संभले हुए बंदे हैं, आप इनसे तो मार नहीं खाते, लेकिन फिर भी मैं आपको मशवरा दूँ, अपने कौल फैल तहरीर तकरीर में एहतियात कर, सब्र का मुजाहरा करें और वक्त आने पर इनको जवाब दें। तो आपके मियाँ बीवी के ताल्लुकात ये भी ख़राब हो सकते हैं। आप मियाँ बीवी के दरमियान शकों को शुबात तलाक की नौबत तक जा सकता है। शरारती कारोबार आपके अलहदा हो सकते हैं, आपके निकाह टूट सकता है, तयशुदा शादियाँ भी ख़त्म हो सकते हैं। जिनकी शादियां नहीं हुई वो भी रुकी हुई हैं, बंदिश के शिकार रहेंगे। जो दूसरी शादी करने चाहते हैं वो भी बंद रहेंगे। खुफिया दुश्मन आपका नाक में दम कर देंगे, साजिशें करेंगे। बिरून मुल्क हैं तो वापस आ सकते हो। इमिग्रेशन के मसाइल आपके उलझ सकते हैं, अखराजात बढ़ सकते हैं, साया जादू के असरात आ सकते हैं, पेट बंद हो जाएगा, जोड़ों का दर्द आएगा। ठीक है ना। तो ये अकरब बुर्ज वाले बहुत एहतियात करें। जिंदगी पर चाहे मौत के बादल जो मंडला रहे थे अब हट जाएंगे, आपके माली माहदा तय हो जाएंगे, डूबी रकम वापस होगी, आपके कर्जा की वसूली अदायगी आसान होगी, बेगुनाह कैदें तो आपको रिहाई मिलेगी। दोस्त तो अब आप साथ देते नजर आते हैं, लेकिन दोस्तों अबामों पर अभी गिरन लगा, जरा दोस्तों अबामों का एहतियात करें, उनके जज्बात से ना खेलें। आपको कारोबारी फायदे मिलेंगे, ख्वाहिशात दिल पूरी होंगी। बैरून मुल्क जाने के आपके रास्ते बंद हैं। मोटिवेट स्पीकर, मुंह से बोलकर कमाने वाले, यूट्यूबर, तकरीर करने वाले, जाकिर, टीचर, लेक्चर देने वाले, ये नाकाम रहेंगे। बैरून मुल्क आला तलीम और मुकाबले के इम्तहान देने वाले भी लड़के नाकाम नजर आते हैं। फ़ायदेमंद से तवज्जो दें। कारोबार आपका थोड़ा डाउन जा रहा है तो कारोबार एहतियात से करें। तो ये थे बुर्ज अकरब की प्रेडिक्शन। अब हम आपको आखिर में ये कहेंगे कि अगर आप चाहते हैं कि कोई रिज्जत आपको ना पकड़े तो आप ये 4 सदके मिलाएं और ये दे दें। दाल मूंगी, दाल मछली, बाजरा, सूरजमुखी, चावल, टोटा, इनको मिलाकर थोड़ा सा सदका रोज दिया करें। और अगर आप बाद नमाज सुबह पढ़ना चाहते हैं तो हफ्ते या गनी 1060 बार, इतवार या फता 499, मतलब सोमवार या लतीफ 129 बार, मंगल या काबिल 903 बार, बुध या मत आलू 541 बार, जुमेरात या अल्लाह को 308 बार, जुमे या नूर 256 बार पढ़ने से आप पर कोई रिज्जत आ ही नहीं सकती। आखिर में मैं आपको दुआ दूंगा, या अल्लाह या रहमान, आप किताब कुल जहान, या अल्लाह बीमारों को शफा, जो घर में पड़े हैं या अस्पताल में पड़े हैं उनको शफा अता फरमा दे, और मुसाफिर को मंजिल अता फरमा दे, बेरोजगार को रोजगार अता फरमा दे रसूलुल्लाह के सदके या अल्लाह, हासिद के हसद से, दुश्मन की दुश्मन से और बदनज़र की बदनज़री से बचा दे रसूलुल्लाह के सदके या अल्लाह। मुसलमानों की खैर, मुसलमानों का भला या अल्लाह या रहमान, आप सब चीज़ के मालिक हैं या अल्लाह। मुसलमानों में इत्तेहाद, ईमान, यकीन और दीनी तालीम, इनको हासिल करने की तौफीक अता फरमा दे रसूलुल्लाह के सदके। अल्लाहुम्मा आमीन सुम्मा आमीन व मा अलैना इल्ला अल बलाग।